अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आप सबकी ईमानी ताकत को बढ़ाने के लिए, आपके यकीन को फिर से मजबूत करने के लिए और आपकी उम्मीदें जो कि कम पड़ गई हैं, मान पड़ गई, या आपकी उम्मीदें जो कमज़ोर हो गई हैं उनको फिर से जो है रिफ़्रेश और रिन्यू करने के लिए, आपके इरादों को मजबूत करने के लिए इन सिस्टर की एक बहुत ही ज़बरदस्त मोटिवेशनल स्टोरी जो है वो आपके साथ शेयर की जा रही है। आज जो है वो पार्ट 3 है। ये सिस्टर जो है इन्होंने जब से दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, कहती है कि इन्होंने हज के ज़माने से इनको किसी ने कहा था पढ़ने के लिए और उन्होंने कसरत करना शुरू की। जब हज से वापस आई तो उसके बाद से ही कहती हैं बस हर गुज़रता दिन जो है उसने मुझे दुरूद शरीफ के मज़ीद करीब किया और दुरूद शरीफ के नए से नए जो है वो मुअज़्ज़ात दिखाए। ये सिस्टर कहती हैं कि इनके एक जानने वाले जो कि रिवर्ट हैं, यानी वो पहले सिख थे, सिख मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन अब उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। अच्छा, कहती हैं कि जब से उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो जहाँ और बहुत सी अच्छी बातें जो हैं वो करते हैं, तो उसके साथ साथ जो है ना वो जब से मुसलमान हुए वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक बहुत ही खुसूसी मोहब्बत और एक बहुत ही ख़ास ताल्लुक़ का इज़हार भी करते हैं। और कहती हैं जब कभी भी मेरी उनसे मुलाकात होती है तो वो हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी बातें करते हैं, बहुत, चूँकि वो बुक्स पढ़ते रहते हैं तो उनका बहुत अच्छा नॉलेज है। कहती हैं कि जब भी कभी ऐसा होता है कि मुझे दुरूद शरीफ के मुतालिक बहुत अच्छी बातें सुननी होती हैं, कुछ अच्छा नॉलेज लेना होता है, तो मैं ज़रूर उनसे मिलने के लिए चली जाती हूँ। कहती हैं कि अल्लाह ताला ने मेरी हिम्मत बढ़ाने के लिए और ये एक नॉलेज करने के लिए कि मैं दुरूद शरीफ पढ़ूँ, कहाँ कहाँ से अल्लाह ताला ने जो है वो मुझे नई साइंस दिखाए। कहती हैं कि ये इनसे मिलने के लिए गई। कहती हैं कि अभी हज से आए हुए थोड़ा ही अरसा हुआ था और दुरूद शरीफ की कसरत हो रही थी। कहती हैं जब इनसे मिलने के लिए गई तो उन्होंने बोला कि भाई मैंने आपको ख्वाब में देखा था और ख्वाब में देखा कि 4-5 गाड़ियाँ और एक गाड़ी में जो है वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मौजूद हैं। और कहते हैं कि उस गाड़ी के अंदर जो है वो भाई ख़ुद भी मौजूद थे और साथ में ये भी उस गाड़ी में मौजूद थी। कहती हैं ये सुनना था कि मेरी आंखों से तो आंसू जारी हो गए और कहती है कि मैं इतनी इमोशनल हो गई कि मैं दुरूद शरीफ पढ़ रही हूँ और अल्लाह ताला ने इतनी जल्दी से जो है वह मुझे सुनवा भी दिया कि इस तरह किसी ने मुझे ख्वाब में देख लिया। कहती बस उसके बाद तो मुझे हुआ कि मैं दुरूद शरीफ और ज़्यादा कसरत से पढ़ूँ और साथ में ये था कि या अल्लाह पाक मैं ख़ुद को फिर से देखूँ। और कहती बस ऐसा हो गया कि अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी आता है तो आँखों से जो है वो आंसू जारी हो जाते हैं और मुझे लगता है कि जितनी ज़्यादा दुरूद शरीफ की मैं कसरत किए जा रही हूँ उतना ज़्यादा जो है वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मेरी मोहब्बत में इजाफ़ा होता चला जा रहा है। और ऐसे है कि हर गुज़रते दिन के साथ मुझे अपने लाइफ के किसी और एंगल से जो है ना वो मुझे उसकी कोई और ब्लेसिंग नज़र आती है, मुझे कोई और करम अपनी ज़िंदगी में नज़र आता है, कोई और बेहतरी नज़र आती है। कहती है कि ऐसा लगता है कि जब से दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया है तो दुरूद शरीफ ने जो है ना वो कि ज़िंदगी को चेंज करना शुरू किया है, लोगों के साथ ताल्लुकात को चेंज किया। ये सिस्टर कहती हैं कि इन्होंने यह देखा कि ससुराल वालों के साथ भी जो मामलात थे वो बेहतर होने लगे जब से उन्होंने दुरूद शरीफ की कसरत करना शुरू की। कहती हैं कि जब शुरू किया दुरूद इब्राहिमी से तो कहती हैं कि वो सुना था कि घंटा जो है वो लगा के आपने जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ना है। तो कहती हैं कि शुरू में 1-2 दफ़ा ट्राई किया, लेकिन ऐसा था बमुश्किल 1 घंटे में 100 दफ़ा ही जो है वो दुरूद इब्राहिमी पढ़ पाती थीं। फिर कहती हैं कि आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने ऐसा किया कि उसको स्प्रेड कर लिया कि हर नमाज के बाद 30-40 दफ़ा पढ़ लिया या 15 दफ़ा पढ़ लिया, 20 दफ़ा पढ़ लिया। कहती हैं इस तरह करते करते जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता दुरूद इब्राहिमी की तादाद जो है उसको बढ़ाया। और कहती हैं कि अल्लाह ताला जो है ना वो आपकी नीयत और खुलूस देखता है और जिस तरह से आप कोशिश कर रहे होते हैं ना तो अल्लाह ताला फिर आपको हिम्मत और ज़ौक़ व शौक़ देता है कि आहिस्ता आहिस्ता आपके विर्द में इजाफ़ा होता चला जाता है। फिर दुरूद शरीफ ऐसे है कि जैसे आपकी सांस आपकी ज़िंदगी का हिस्सा हो जाता है। आपकी ज़बान अगर दुरूद शरीफ पढ़ने में मशगूल नहीं होती तो आपको लगता है कि बहुत ही सीरियसली कोई चीज़ जो है ना वो आपकी ज़िंदगी में से मिसिंग है। आप फ़ौरन से जो है ना वो फिर पढ़ना शुरू कर देते हैं। सिस्टर कहती हैं कि ये जॉब पे जाती थी और जॉब पे भी इन्होंने अपना बनाया हुआ था कि जब ये काम कर रही होती थी तो साथ साथ दुरूद शरीफ पढ़ती चली जाती थी। तो कहती हैं एक तो काम आसान बहुत हो जाता था और एक थोड़े से टाइम में ये ज़्यादा काम करती थी। कहती हैं इनकी सुपरवाइज़र जो थी वो उन लोगों में से थी कि वो कितना ही अच्छा काम हो जाए
اس نے دیکھنا ہے کہ وہ کہاں سے غلطی نکال سکتی ہے. کچھ نہ کچھ اس نے جو ہے نا وہ اس طرح کی برائی ضرور کر دینی کہ کہیں آپ خوش نہ ہو جائیں کہ اس نے دیکھا کہ آپ نے کام بہت اچھا کیا تو اس نے دل بڑھانے والی بات نہیں کرنی. وہ اس طرح کے لوگوں میں سے تھی جو امپلائیز کو سٹریس دے کے اور پھر جو ہے نا وہ ان کو اپنے انڈر پریشر رکھ کے کام لیتے ہیں. حالانکہ کہتی ہیں کہ وہ کام نئے نئے نکال نکال کے بھی بتاتی تھی، لیکن درود شریف کی ایسی برکت تھی، کام بہت آسانی سے ہو جاتے تھے اور میں کام کرتی بھی بہت زیادہ تھی، لیکن کہتی ہیں کہ اس سے بھی اس کو پرابلم ہو جاتا تھا. کہتی ہیں کہ پھر اس سچویشن میں جو ہے نا وہ درود شریف پڑھتی رہیں اور اللہ سے دعا کرتی رہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی دوسری جاب دیں کہ جہاں ایسا کوئی سٹریس دینے والا نہ ہو. میں اتنی محنت کرتی ہوں، اتنے اچھے سے کام کرتی ہوں، لیکن تعریف کی بجائے الٹا یہ بندی جو ہے اور زیادہ یہ ٹھان لیتی ہے کہ اس نے اور مجھے ہارڈ ٹائم دینا ہے. اور زیادہ جو ہے وہ بندی کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ پرابلمس کریٹ کرتی ہی رہتی تھی کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے. کہتی ہیں اب درود شریف پڑھتی جاتی تھی اور ساتھ ساتھ یہ دعا بھی شروع کر دی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے جو ہے نا کوئی اور انتظام کرے، کوئی اور جاب جہاں پہ ایسے لوگ ہوں کہ جب میں اچھا کام کروں تو وہ قدردان ہوں، اور میں اپنی جاب پہ سٹریس نہ ہو. جب میں اتنی محنت سے کام کرتی ہوں تو پھر جو ہے نا وہ مجھے تعریف بھی ملے اور میرے لیے بہت آسانیاں بھی ہوں. کہتی ہیں آؤٹ آف دا بلوز ایک اور دوسری برانچ کے اندر ویکینسی نکلی اور جس میں یہی والا ایکسپیرینس جو تھا وہ چاہیے تھا. کہتی آرام سے جو انہوں نے بات کی اور ان کا ٹرانسفر ہو گیا. کہتی ہیں کہ اتنی خوش ہوئیں جس کا کوئی حساب نہیں ہے دوسری جگہ پہ جا کے. کہتی ہیں وہاں پر جب انہوں نے ایسے ہی کام کرنا شروع کیا جیسے کہ اپنی پہلی برانچ میں کرتی تھیں تو وہاں سپروائزر اتنی زیادہ ان سے خوش ہو گئی اور بہت امپریس ہوئی، اور کہتی ہیں کہ بہت تعریف ملنے لگی ان کو اپنے کام کی اور جس کوالٹی سے اور جس سپیڈ سے یہ کام کرتی تھیں. کہتی ہیں کہ میں نے اپنی دعاؤں کا یہ رزلٹ دیکھا تو بس اللہ تعالیٰ کا میں جتنا شکر ادا کر سکتی تھی کم تھا. روز میں جاب پہ جاتی تھی، درود شریف پڑھتی تھی اور یقین بڑھتا تھا کہ دیکھو چند دن پہلے میں نے درود شریف پڑھ کے دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے کتنا زبردست رزلٹ دکھایا کہ میں وہ چیز انجوائے کر رہی ہوں اپنی زندگی کے اندر کہ جو میں چاہتی تھی کہ میری زندگی میں آسانیاں آ جائیں. کہتی ہیں کہ پچھلی جاب میں جتنی زیادہ بدتعریفی ملتی تھی، جتنا سٹریس ملتا تھا، اس نئی جگہ پر اتنی ہی تعریف ملتی تھی اور اتنی ہی آسانیاں تھیں. کہتی ہیں اتنا زیادہ جو ہے وہ سپروائزر کی نظروں میں تعریف اور عزت سے ان کی کولیگز جو ہیں انہوں نے سازشیں کرنا شروع کر دیں اور وہ سب جو ہیں انہوں نے کچھ نہ کچھ کر کے سوچا کہ ان کو جو ہے نا وہ گرایا جائے سپروائزر کی نظروں میں. لیکن کہتی ہیں پھر درود شریف کی برکت کہ ان کی سازشیں بے نقاب ہوئیں اور اللہ تعالیٰ نے اتنے آرام سے بچا لیا اس چیز سے بھی. کہتی ہیں بس ہر روز ایسا ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ایسی چیز جو کہ مجھے نہیں پتہ ہوتی اللہ تعالیٰ سامنے لاتا ہے اور زیادہ درود شریف کی برکتیں جو ہیں وہ میری زندگی میں شامل ہو جاتی ہیں. کہتی ہیں درود شریف پڑھنے سے ایک بہت اچھی عادت ڈیولپ ہوئی ہے کہ اب کسی کی کوئی بھی اچھی چیز دیکھوں تو یہ نہیں ہوتا کہ جیلسی ہو، کمپٹیشن ہو، بس ایسا ہوتا ہے کہ دل اس کی نعمت دیکھ کر بھی خوش ہوتا ہے اور دل سے دعا نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس نعمت کو انجوائے کرنے کی اور اس نعمت سے فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے. کہتی ہیں خود بخود ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کو دیکھتی ہوں، کسی کو مشکل میں دیکھوں تو بھی اور کسی کو خوشی میں دیکھوں تو بھی بس خود بخود دل سے جو ہے نا ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے سب بیسٹ کرے. کہتی ہیں یہ سب پہلے نہیں تھا، لیکن درود شریف آپ کو ایسا کر دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سب کے لیے خیر بننے کی توفیق عطا فرماتا ہے. کہتی ہیں کہ وہ جو پہلے آپ سوچتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹس رکھیں گے اور اس سے جو ہے نا آپ کے کام ہوں گے، اب اس کی فکر ہی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے ایسی بے فکری دے دی ہے کہ اب لگتا ہے کہ سب سے جو بیسٹ کانٹیکٹ ہے مجھے اس سے کنیکٹڈ رہنا ہے، اور وہ جو لوگوں کے پیچھے پھرتے ہیں اپنی پی آر بڑھا رہے ہوتے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں. اب وہ سارا ٹائم درود شریف میں لگتا ہے اور پھر اللہ بیسٹ آف دا بیسٹ کر کے دکھاتا ہے. کہتی ہیں درود شریف کا ورد شروع کرنے سے ایک تو اللہ آپ کا وقت بچاتا ہے، آپ کے وقت میں برکت ہوتی ہے، لوگوں میں آپ کو بہت عزت ملتی ہے اور کاموں میں بہت آسانی ہوتی ہے. اور کہتی ہیں کہ جو بھی حاجت دل میں ہوتی ہے، جو ضرورت پیش آتی ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا اس کے لیے اسباب بناتا ہے. کہتی ہیں کہ جب یہ جاب دوسری جگہ پہ ٹرانسفر ہونے کے بعد یہ چاہتی تھی کچھ اور ڈفرینٹ طرح کا جو ہے وہ اپنی لائف میں کریں. ایک ہی طرح کی جاب کر کر کے جو ہے نا کہتی ہیں بور ہو گئی تھیں اور کچھ اور اپنے کریئر میں آگے کرنا چاہتی تھیں. کہتی اس سب کے لیے پھر کیا کچھ ہوا وہ سب جو ہے وہ آپ دیکھیے گا نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ.